बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के हक़ में मुफ्ती तारक मसूद का बयान, जबकि दूसरी जानब तहरीक लब्बैक की तारीफ़ और डॉक्टर आसिफ जलाली साहब का जवाब। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन इकराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन इकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो पहले हम बात करते हैं कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की क्यों तारीफ़ की गई है। तो नाज़रीन इकराम, जब भी मुश्किल वक्त आता है तो सबसे पहले तहरीक लब्बैक और उसके कारकुन मैदान में आते हैं। तो लिहाजा जो हालिया सैलाब पंजाब में आया हुआ है, तो यहाँ पर भी तहरीक लब्बैक के कारकुन और रज़ाकार बड़ा अहम किरदार अदा कर रहे हैं और तहरीक लब्बैक की जानब से आवाम की मदद की जा रही है। नाज़रीन इकराम, न सिर्फ तहरीक लब्बैक के लोग आवाम की मदद कर रहे हैं, बल्कि लब्बैक वालों की जानब से आवाम को खाना भी दिया जा रहा है। इसी तरह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान सामान के ज़रिए भी मदद कर रही है। तो इसी हवाले से सोशल मीडिया पर एक वीडियो गर्दिश कर रही है, जहां पर सरकारी रेस्क्यू के लोग ये बात कर रहे हैं कि हमें 40 घंटे बाद ये खाना नसीब हुआ है और ये खाना भी लब्बैक वालों की तरफ से हमें दिया गया है। यानी कि नाज़रीन इकराम, तहरीक लब्बैक के कारकुन न सिर्फ आवाम की मदद कर रहे हैं, बल्कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान उन सरकारी लोगों को भी खाना दे रही है जो आवाम के लिए मैदान में है। यानी कि हर कोई तहरीक लब्बैक और उसके कारकुनों की तारीफ़ कर रहा है कि हमेशा की तरह मुश्किल वक्त में तहरीक लब्बैक के कारकुन मैदान में हैं और आवाम की खिदमत कर रहे हैं। इसी हवाले से तहरीक लब्बैक के अमीर हाफिज़ साद रिजवी ने भी अपने कारकुनों और रज़ाकारों को यह हदायत की है कि इस मुश्किल वक्त में आवाम की भरपूर अंदाज में खिदमत और मदद की जाए। तो नाज़रीन इकराम, वह नाम नहाद सहाफ़ी जो अक्सर ये बात करते रहते हैं कि लब्बैक वाले नज़र नहीं आ रहे, तो ऐसे सहाफ़ियों से मेरा सवाल ये है कि क्या अब पंजाब में तुमको लब्बैक वाले नज़र आ रहे हैं, या हमेशा की तरह अब तुम लोगों ने मुनाफिक की ऐनकें लगा ली हैं। मगर एक बार फिर ये बात साबित हो गई है कि मुश्किल वक्त में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ही मैदान में आती है। अब बात करते हैं कि मुफ्ती तारक मसूद साहब ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के हवाले से क्या बयान दिया है। तो नाज़रीन इकराम, पिछले काफ़ी दिनों से जेलम का छोकरा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा गिरफ्तार है और उसकी अकेडमी को भी सील किया गया है। तो इसी हवाले से मुफ्ती तारक मसूद साहब का भी एक वीडियो बयान सामने आया है। नाज़रीन इकराम, अपनी इस वीडियो में मुफ्ती साहब ये फरमा रहे थे कि इंजीनियर ने तो एक बात को नकल किया है, तो लिहाजा फिर उस पर किस तरह 295C लग सकता है। तो मुफ्ती साहब, आपसे पूछना यह है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, मेरा चैलेंज है कि आप साबित कर दें कि 2 अरब ईसाई ऐसा समझते हैं। जबकि दूसरी जानब एक और वीडियो में इंजीनियर ने यह भी कहा था कि ईसाई ऐसा कहते हैं। तो मुफ्ती तारक मसूद साहब, बकौल आपके अगर इंजीनियर ने यह बात नकल की है, तो फिर आप साबित कर दें कि ईसाई ऐसे अल्फाज बोलते हैं। और अगर आप 2 अरब ईसाइयों से ये अल्फाज साबित नहीं कर सकते, तो फिर सवाल ये है कि मिर्ज़े ने यह बात कहाँ से नकल की है और मिर्ज़े की जानब से ये अल्फाज क्यों बोले गए हैं। तो लिहाजा कम अज़ कम उसके हक़ में बोलने से पहले आप ये बात साबित करें कि मिर्ज़े की जानब से जो अल्फाज अदा किए गए हैं वो नकल थे और मिर्ज़े ने अपनी जानब से नहीं कहे। और अगर आप 2 अरब ईसाइयों से ये बात साबित नहीं कर सकते, तो फिर आप किस तरह ये कह रहे हैं कि मिर्ज़े ने इस बात को नकल किया है। और नाज़रीन इकराम, अपनी एक और वीडियो में मुफ्ती साहब ये भी फरमा रहे थे कि मेरी नज़र से एक फतवा गुजरा है जहां पर कानून को हाथ में लेने की
بات کی گئی ہے اور میں اس کی مذمت کرتا ہوں۔ اور ناظرین کرام، اہم بات یہ ہے کہ سب سے پہلے مرزا کے خلاف فتویٰ ڈاکٹر آصف جلالی صاحب نے دیا تھا، اور ناظرین کرام، جلالی صاحب نے جو فتویٰ دیا تھا اس میں کہیں بھی قانون کو ہاتھ میں لینے کی بات نہیں کی گئی تھی، بلکہ جلالی صاحب نے اپنے فتوے میں پاکستانی اداروں سے یہ مطالبہ کیا تھا کہ اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ تو اسی حوالے سے اب ڈاکٹر آصف جلالی صاحب کا بھی ایک بیان سامنے آیا ہے۔ ڈاکٹر آصف جلالی صاحب نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ میرے فتوے میں تو کہیں بھی قانون کو ہاتھ میں لینے کی بات نہیں کی تھی، تو پھر ایک کراچی کے مفتی کو یہ بات کہاں پر نظر آ گئی ہے کہ قانون کو ہاتھ میں لینے کی بات کی گئی ہے؟ یعنی کہ ناظرین کرام، ڈاکٹر آصف جلالی صاحب نے مفتی طارق مسعود کا نام نہیں لیا، بلکہ نام لیے بغیر ان کو جواب دیا ہے کہ میرے فتوے میں تو کہیں بھی قانون کو ہاتھ میں لینے کی بات نہیں تھی، بلکہ میں نے تو یہ کہا تھا کہ قانون کے مطابق کارروائی کی جائے، تو پھر کراچی کے مفتی کو اتنی تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ تو ایک بار پھر مفتی طارق مسعود صاحب اور مرزا کے چاہنے والوں سے میرا سوال یہ ہے کہ آپ لوگوں کا موقف یہ ہے کہ مرزا نے اپنی جانب سے کوئی بات نہیں کی، بلکہ اس نے یہ بات نقل کی ہے۔ تو لہٰذا میرا سوال یہ ہے کہ مرزا نے جس کمیونٹی کا نام لے کر یہ الفاظ بولے ہیں، تو اب آپ کا یہ فرض ہے کہ آپ یہ الفاظ اس کمیونٹی سے ثابت کر دیں۔ اگر آپ لوگ اس کمیونٹی سے یہ الفاظ ثابت نہیں کر سکتے تو پھر آپ کس منہ سے کہہ رہے ہیں کہ مرزا نے یہ الفاظ نقل کیے ہیں؟ جبکہ دوسری جانب ایک بار پھر اعلیٰ دین نے بھی مرزا کے حق میں ویڈیو بنائی ہے اور کہا ہے کہ مرزا پر تو 295C نہیں لگنا چاہیے تھا، تو ان لوگوں نے کس طرح لگا دیا ہے۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ اعلیٰ دین صاحب، اگر مرزا نے یہی الفاظ عمران خان کے حوالے سے کہے ہوتے تو کیا تب بھی تم اس کے حق میں بات کرتے؟ یعنی کہ تم سے یہ بات برداشت نہیں ہوئی تھی جب مرزا نے سیاسی معاملات پر عمران خان پر تنقید کی تھی، اور اب ایک کمیونٹی کا نام لے کر مرزا نے ایسے الفاظ بولے ہیں جو تاریخ میں کبھی بھی کسی نے نہیں بولے، تو تم یہ کہتے ہو کہ مرزا کے خلاف قانونی کارروائی بھی نہ کی جائے۔ یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ چاہے ڈاکٹر آصف جلالی صاحب ہوں یا دیگر علماء کرام، کسی نے بھی قانون کو ہاتھ میں لینے کی بات نہیں کی، بلکہ علماء کرام کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان کے قانون کے مطابق اس کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تو اگر واقعی ہی مرزا نے کچھ کیا نہیں ہے تو آپ لوگوں کو ڈر کس بات کا ہے؟ مرزا کے وکلاء بھی عدالت میں پیش ہوں گے، اور اسی طرح علماء کرام کے وکلاء بھی عدالت میں پیش ہوں گے، اور مرزا کو بھی یہ موقع دیا جائے گا کہ وہ اپنے حق میں بات کرے۔ اسی طرح دیگر علماء کرام کو بھی یہ موقع ملے گا کہ وہ بھی وکلاء کے ذریعے یا خود اپنا موقف عدالت میں پیش کرے۔ تو سب کو معلوم ہو جائے گا کہ آخر غلطی کس کی تھی، اور کیا مرزا پر جو FIR درج کی گئی ہے وہ غلط ہے یا صحیح ہے۔ میرا سوال ایک بار پھر مرزا کے چاہنے والوں سے یہ ہے کہ آپ لوگوں کا موقف ہے کہ مرزا نے یہ بات نقل کی ہے، تو میرا آپ کو چیلنج ہے کہ آپ 2 ارب عیسائیوں سے یہ بات ثابت کر دیں اور یہ الفاظ ثابت کر دیں جو مرزا نے اپنی پوڈ کاسٹ میں استعمال کیے ہیں۔ اگر آپ لوگ یہ الفاظ اس کمیونٹی سے ثابت نہیں کر سکتے تو پھر مرزا نے یہ الفاظ کہاں سے نقل کیے ہیں اور کیوں یہ الفاظ بولے ہیں؟ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔